1971 में बिल्कुल आइसोलेटेड हो गया था. वी वर मोस्ट डिफेंसलेस. हमारी कोई सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी हमारी काम नहीं कर रही थी. मुल्क टूट गया था हमारा. विद इन 9 years अल्लाह ने हमें एक ऐसी इन्वायरमेंट में डाल दिया कि हम दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी पावर्स के साथ आंखों में आंखें डाल के ना सिर्फ एंगेज कर रहे थे बल्कि एक पावर से तो पंजा आजमाई कर रहे थे. यानी अमेरिकन के साथ हमने एट पैरिटी एग्रीमेंट्स किए. पहली दफा तारीख में यह हुआ कि ये जितने भी एग्रीमेंट्स हमने अमेरिकन के साथ किए हैं वो पाकिस्तान को फेवर कर रहे थे, हमें मजबूत कर रहे थे, हमारी एयरफोर्स को, हमारी आर्म फोर्सेस को, हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम को. एट द सेम टाइम इनको इस्तेमाल कर हम सोवियत यूनियन को इंगेज कर रहे थे अफगानिस्तान में. तीसरी तरफ चाइना के साथ तो हमारी दोस्ती के टर्म्स हमेशा से थे. सो दैट वाज अ वेरी, उस वक्त चाइना भी उस वक्त तक एक इतनी बड़ी ताकत के तौर पर उभर के सामने आ चुका था कि जो जिसके साथ मामलात हम तय करके अपने डिफेंस को मजबूत कर सकते थे. सो चाइना वाज आवर फ्रेंड. अमेरिकन को हम फुली एक्सप्लॉइट कर रहे थे. यानी लिटरली अगर मैं कहूं कि वी वर स्टैंडिंग ऑन द अमेरिकन टेल, हम उनकी दुम पर पांव रख के खड़े हुए थे. अमेरिकन कुछ नहीं कर सकते थे हमारी मर्जी के बगैर और हम वाकई सख्त शराइत पर उनसे अपना काम करवा रहे थे. और जब अफगानिस्तान को हमने एंगेज, रशिया को, सोवियत यूनियन को हमने एंगेज कर लिया अफगानिस्तान में, अमेरिकन को हमने एंगेज कर लिया ऑन ऑनरेबल टर्म्स, चाइनीज तो पहले ही हमारे दोस्त थे, तो ये वक्त था हमारा कि हमने हिंदुस्तान के साथ भी आंखों में आंखें डालकर बात करनी शुरू की. बल्कि हमने उनको बदला लेना शुरू किया उसका जो 1971 में उन्होंने हमारे साथ किया था. So from the security and defense point of view, from the point of view of aggressive foreign policy, ये दौर जो हमारा था, इससे खूबसूरत और गोल्डन दौर हमारी तारीख में इससे पहले नहीं आया था. देखिए, और कैफियत ये बन गई कि नेचुरली जब ये अलायंस बनना था तो इंडियंस ने खाली नहीं बैठना था. इंडियंस का अलायंस पहले ही सोवियत यूनियन के साथ था, उनका अलायंस पहले ही अफगानिस्तान के साथ था. सो द नेक्सस बिटवीन इंडियंस, सोवियट्स एंड अफगान्स एंड द नेक्सस बिटवीन पाकिस्तान, अमेरिकन एंड द चाइनीज, ये ब्लॉक्स थे जो बन चुके. देखिए, उस वक्त सोवियत यूनियन और चाइना में कोई दोस्ती नहीं थी. कोल्ड वॉर का पीरियड था. चाइना और सोवियत यूनियन के दरमियान भी हॉस्टिलिटी थी. सो चाइनीज स्टार्टेड टू सपोर्ट पाकिस्तान इन अफगानिस्तान. यानी चाइनीज इक्विपमेंट इतना ज्यादा आया है अफगान जिहाद में इस्तेमाल होने के लिए जितना अमेरिकन इक्विपमेंट भी नहीं आया. ये सिर्फ लोग, चाइनीज रोल लोगों को नजर नहीं आता है. चाइना ने बहुत भारी इमदाद की है पाकिस्तान की इस बात पर कि अफगानिस्तान में इस्तेमाल करें, क्योंकि चाइना भी इस बात से घबराया हुआ था कि सोवियत यूनियन जब अफगानिस्तान में उतर कर आ गया है तो ये चाइनीज इंटरेस्ट के लिए भी नुकसानदेह. So Chinese and the Americans, while Pakistanis were doing the main bidding, हम लोग एक्चुअल एंगेज किए हुए थे उन्हें. Now, जैसे हमने अर्ज किया कि ये सारा पीरियड हमारे लिए बहुत ब्लेसिंग का पीरियड था. यानी हमारी एयरफोर्स अब पहली दफा स्टेट ऑफ द आर्ट F-16 और उसके साथ वो तमाम इक्विपमेंट हमारे पास, जिसमें हमने रेडार्स भी लिए, हमने सरफेस टू एयर मिसाइल्स भी हमारे पास आना शुरू हुए उस वक्त. यानी हमारा एयर डिफेंस सिस्टम्स, हमारी एयरफोर्स, entire thing. So now we were in a stage कि हम इंडियंस को भी खौफ में मुब्तला कर सकते थे. देखिए, इसमें 2-4 बातें हम तारीखी तौर पे थोड़ा सा और आपको बताने की कोशिश करेंगे. यही वो पीरियड था कि जब ईरान इराक वॉर भी हो रही थी. यानी तीसरा वो इवेंट जो इस रीजन में हुआ था इस दौर में ईरान इराक का था. 1981 में एक बड़ा अजीबोगरीब इवेंट होता है. While the Iran Iraq war is going on, इसराइली प्लेन्स उड़ते हैं इसराइल से, मिडल ईस्ट क्रॉस करते हैं, सऊदी अरेबिया के ऊपर से गुजरते हैं, गल्फ क्रॉस करते हैं, रास्ते में रिफ्यूल करते हैं और इराक के न्यूक्लियर प्रोजेक्ट को, जो ओसिराक में उनका एक न्यूक्लियर प्लांट था, उसको बॉम्ब करके तबाह कर देते हैं. 1981, ये 1981 की बात है. ईरान इराक जंग हो रही थी और उस जंग का फायदा उठाते हुए इराक का न्यूक्लियर प्रोग्राम तबाह कर दिया जाता है. ये इसराइली करते हैं, अमेरिकन नहीं, क्योंकि इराक उस वक्त एलाई था अमेरिकन का. देखिए, इराक को तो सपोर्ट किया जा रहा था. नहीं, तमाम अमेरिकन और तमाम अरब कंट्रीज इराक को सपोर्ट कर रही थी ताकि ईरानी इंकलाब को रोका जाए. इस प्रोसेस में इसराइल पीछे से आता है, किसी को इत्तला नहीं करता, इराक को बॉम्ब करके, इराक का न्यूक्लियर प्रोग्राम बॉम्ब करके चला जाता है और तबाह कर देता है. इराक का न्यूक्लियर प्रोग्राम मिडल ईस्ट में तमाम मुसलमान ममालिक में सबसे ज्यादा एडवांस था. यानी इराक के न्यूक्लियर साइंटिस्ट और इराक का न्यूक्लियर प्रोजेक्ट वाज वेरी एडवांस एट दैट टाइम, जिसको इसराइल ने तबाह कर दिया. एक बात याद रखिएगा, इसराइल की जैसी बात हम पहले कर चुके हैं कि इसराइल को ग्रेटर इसराइल बनने में उनकी जो ग्रैंड स्ट्रेटजीज हैं पूरी मुस्लिम दुनिया में, जिसको उनको फैलाना है उन्होंने और जिसका वो सिर्फ इंतजार कर रहे हैं उन थोड़े से एनवायरमेंट का सेट होने के लिए जिसके बाद वो फैलना शुरू करें, उसमें सबसे बड़ी रुकावट उनकी पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है और पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम है. इसराइल किसी सूरत में ये कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता इस बात पे कि किसी मुसलमान मुल्क के पास न्यूक्लियर प्रोग्राम हो. उन्होंने पिछले दिनों सीरिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम को बॉम्ब किया है जाके. सीरियंस शर्म के मारे बोल नहीं रहे, दे हैव बीन बॉम्ब्ड ऑलरेडी. 81 में इराक का डिस्ट्रॉय कर दिया था उन्होंने. नाउ
when the Israelis destroyed the Iraqi nuclear program, ان کو بہت حوصلہ ہو گیا اس بات کے اوپر کہ ہم جا جا کے دوسرے مسلمان ممالک کے نیوکلیر پروگرام بھی تباہ کر سکتے ہیں. پاکستان ایک ایسی جنگ میں انوالو تھا کہ جو امریکنز کے لیے بہت امپورٹنٹ تھی. یعنی سوویت یونین واز اے بگر تھریٹ ٹو دی امریکنز دین پاکستان نیوکلیر پروگرام. یعنی مجبوری کی حالت میں امریکنز ہمیں سرٹیفکیٹ دے رہے تھے ہر سال کہ ہم نیوکلیر پروگرام پہ کام نہیں کر رہے ہیں, جبکہ ان سب کو پتا تھا, اس وقت تک بات کھل چکی تھی کہ پاکستان ایک بہت ہی ایڈوانس سٹیج پہ نیوکلیر پروگرام پہ کام کر رہا ہے, اور چند سالوں کی بات ہے کہ وی آر گوئنگ ٹو ہیو اے نیوکلیر ڈیوائس. اسرائیلی امریکن پالیسی کی وجہ سے بہت زیادہ ڈسٹرب تھے. یعنی ان کو سخت اس بات پہ آگ لگی ہوئی تھی کہ کیوں امریکن سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں بار بار پاکستان کو کہ ہم نیوکلیر پروگرام پہ کام نہیں کر رہے, کیونکہ ان کو ضرورت تھی ہماری افغانستان میں, اور ہم اس کو ایکسپلائٹ کر رہے تھے. دیٹ واز دا پیریڈ کہ جب اسرائیل نے انڈیا کے ساتھ براہ راست کام کرنا شروع کیا پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کو تباہ کرنے کے لیے. لیکن اس سے پہلے ہم کچھ باتیں اور آپ کو بتانا چاہتے ہیں. پاکستان کا کوئی رسپانس؟ جی میں اس پہ آپ کچھ بات, بڑی دلچسپ تاریخ آپ کو بتاتا ہوں. پہلے ہماری پاکستانی قوم کو یہ بات نہیں معلوم ہے کہ پاکستان ایئر فورس اسلامی دنیا کی واحد ایئر فورس ہے جس نے اسرائیلی ایئر کرافٹ کو ایئر ٹو ایئر کمبیٹ میں مار کے گرایا ہوا ہے. آپ پوچھیں گے ہماری اسرائیل سے جنگ کب ہوئی؟ یہ تاریخ ہم آپ کو بتاتے ہیں. 1967 میں جب اسرائیل نے اچانک حملہ کر کے شام کی, مصر کی اور اردن کی تمام ایئر فورس کو زمین پہ تباہ کر دیا تھا, وہ شرمناک شکست دی تھی ان کو, جس کے نتیجے میں بیت المقدس شریف ہمارے ہاتھ سے چلا گیا تھا. اس جنگ کے فوراً بعد پاکستان نے اپنے فائٹر پائلٹس بھیجے تھے, اور وہ فائٹر پائلٹس ان ملکوں میں پرواز کرتے تھے ان ملکوں کا دفاع کرنے کے لیے, اس لیے کہ ان کے اپنے پائلٹس اس قابل نہیں تھے کہ اسرائیلی پائلٹس کا مقابلہ کر سکتے. اور اس جنگ میں 3 اسرائیلی جہاز ہمارے سامنے آئے, اور اللہ کے فضل سے پاکستانی پائلٹس نے تینوں مار کے گرائے. یعنی اگر کل ریشو دیکھیں تو ہمارا 100% تھا. اسرائیل نے ہمارا نہ کوئی پائلٹ شہید کیا نہ کوئی جہاز گرایا, ہم نے ان کے تینوں پائلٹ اور جہاز مار کے گرائے. اسرائیلیوں پہ ایک دہشت تاری تھی پاکستانی طیاروں کی اور پاکستانی پائلٹس کی, اور یہ ایک ایسی تاریخ ہے جس کا ہمارے بچوں کو پڑھایا نہیں جاتا. اسرائیلی ہمارا پوٹینشیل دیکھ چکے تھے 1967 میں, اینڈ دیٹ واز دا ٹائم جب ہم نے عرض کیا کہ را اور موساد نے تعاون آپس میں شروع کیا تھا پاکستان کے خلاف. اسی طرح 1973 میں بھی جب یہ یوم کپور وار ہوئی ہے, جب مصر نے ایڈوانس کیا ہے سینائی ڈیزرٹ میں اور خاصا اسرائیل کے قریب یہ پہنچ چکے تھے, اس وقت بھی پاکستان نے اپنے پائلٹ مصر میں اور شام کی طرف بھیجے. مصر میں تو اسرائیلی سامنے ہی نہیں آئے, شام میں اسرائیلیوں نے اٹیمپٹ کیا اور وہاں بھی پاکستانی پائلٹس نے ان کے جہازوں کو مار کے گرایا. اللہ کے فضل سے جو ریکارڈ ہے ہمارا اسرائیل کے خلاف وہ 100% ہے, اور ہماری انفیکٹ اینٹی ایئر کرافٹ بیٹریز بھی جارڈن گئیں, اور وہاں جب پورے جارڈن اور اسرائیل کے سرحد پہ جب ہماری بیٹریز ڈپلوائے ہوئی تو اس کے بعد ایک اٹیک اسرائیلی ایئر کرافٹ کا جارڈن میں نہیں ہوا, اور جارڈن کے بادشاہ نے ہماری اینٹی ایئر کرافٹ بیٹریز کو کتیبۃ المجاہد کا خطاب بھی دیا تھا, یعنی دی بیٹری آف مجاہدین. اور یہ ایک رومانٹک ایک پیریڈ تھا پاکستان کے لیے. اور اس وقت کا واقعہ ہم آپ کو بتائیں کہ پاکستان فورسز کے اندر, پائلٹس کے اندر, آرمی کے اندر آپس میں لوگ لڑ پڑتے تھے اس بات پہ ضد کرنے کے لیے کہ کون جائے گا اسرائیل سے لڑنے کے لیے. یعنی ہماری فوج کے لوگ آپس میں جھگڑتے تھے کہ مجھے پوسٹ کیا جائے سیریا, مجھے پوسٹ کیا جائے جارڈن, کہ میں جا کے اسرائیل سے مقابلہ کروں. اور اللہ کے فضل سے جو ٹریک ریکارڈ ہمارا تھا ہماری اینٹی ایئر کرافٹ بیٹریز کا, ہمارے پائلٹس کا, اور اس کے بعد کئی برس تک ہمارے پائلٹس ان کے ایئر فورسز کو ٹرین کرتے رہے. ٹھیک ہے, واپس آتے ہیں اس پوائنٹ پہ. اس وقت ہوا ایک بریک کا, حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. انڈو اسرائیل نیکسس, اس کے بارے میں کچھ ایکسپلین کریں, جو ایک نوشن ہے. دیکھیے نا, جیسے ہم نے بات کی نا کہ 1981 کے جب عراق کے اوسیریک کے نیوکلیر پروجیکٹ کو اسرائیلیوں نے تباہ کیا تو اسرائیلیوں کو بہت حوصلہ ہو گیا, ان کو یہ امید ہو چلی کہ ہم یہی ایکسپیریمنٹ اب پاکستان کے خلاف